الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. çok badunuk dinigi istahma japona munasib Allah yatangam Allah hadiye tabrik razbet deykana di mahe şabanul muazzami çoği sanpo şabe barat ve nadibi fazilat fusleyin mamayut amal sayşediyodna tawfiq sonra inşallah amal çiya fiaq bakçiyot don atan masjid üniversitesi ve nadiringi sanpo şabe qadiri ba Allah çok fazla aham tarin hanillo Çağızı bana İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhisselam yine judi japvi yadi çanvi kadir manzilat ko tam seyote bana kasal biyo di şabe kadir ilava yan ge çançi diringi di çanko ços yan çançimet şabe kadir ba Allah çok fazla aham tarin इनमें भी या फजीलत तरीन इनमें भी साथ पुदरिंग साथ कोई लो दो चार जवाना खुदा इस्लामजात को सी खुरी बंदों गामी गुनाह को ला बख्शिश बेहतरे कसम बेसे सूची किसी के कसमिची यहाँ से तो उनको हाजा चित्ता नारे ना दो ज़ुख समीता मतंग गामी तो उनको हाजात इंशाल्लाह खुदा सी क्यों नुज़रे दो वजह से दिलेंगे छान पो बेदारी भी हो या छान पो छानसा भी आये पो दूसरा दुखाई चिकिल्लो आमाल कुने ना आमाल चिक वाला चुप पचे से बेहतरीन आमाल कुन तगताला गोपसा दियो आरज़ बेसत पैताला अमीरुल मोमिनीन फ़ाक़ोसी पैगंबर फ़ाक़ुलत्रिस इन जो रमज़ानी चुप बेहतरीन आमाल को चिन जो ज़रूर वाला कसर भी उससे गुनाह कुल्ला बख्शिस्ता इस्तिग़फ़ार भी आये पो यो पयां छोड़ो आमाल ची मत पिंजे जुआ वले दिनेगे दिसान कुने ना आमाल चिक वचिन ज़रूर ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलामी पे बारे नु कसal बिवत सुची किसी अगर लख चिक नस्तोंगी शु सब्जी पैगंबर कोला ज़ियारत बाचलेना या मुसाफिहा बाचलेना रना दिनेगे छान कोला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ियारत इमाम हुसैन हर दफ़ा मती आमाल कुनिया गे कसमी अय्याम कुने नो मखसूस आमाल कुने हर दुखे नियत पिंजो ज़ियारत इमाम हुसैन दो चार बना जख कुने जखचिक इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फ़िक़ुला मंगा चिकिस इन जो यता आइमा ताहिरीन ज़ियारत पुना इमाम हुसैन ज़ियारत पेनु चिफर यता गामा सामा मासूमीन और यती ज़ियारत पुना इमाम हुसैन ज़ियारत पे कसल भी मई ज़ियारत पुना इमाम हुसैन ज़ियारत पे फ़र्क होता है अगर नया बाक़ी आइमोल सूसी ज़ियारत बेस्नारे दवखला अंबिया को ज़ियारत बेस्ना चोखे और इमाम हुसैन ला ज़ियारत बेस्ना अर्श उलाई का खुदा ला ज़ियारत बेस्ना चोखे दहसा को और ज़ियारत को इशन तूलानी में मतलब से अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन यहाँ योज़ है से शौक योद पर बाकी मखसूस ज़ियारत है मफातीह को लेने दियो ज़ियारत को ज़िक्र सोच अम्मा स्नीचा का बल्कि हंदो का सोच है ज़ियारत वाला दियो ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करे दुआए कुमेल को मताना अल्हम्दुलिल्लाह दुआए कुमेल हर शब जुमा मताना ज़रे जुदे दी दुआए कुमेल को दिलिंगी साने नो पे ज़रे पिन्ना दिरिंगी छान पोना शब हाय जुमा दिवी दुआए कुमेल पोवी जो चाहे बदी दुआ पोचिन पा हज़रत खिज़र पैगंबरी सी मिन फैद पे दुआए दामाद चिक पोचिन जवाना इमाम ज़मानी फ़्याक पो अदा बैठ पो जो से दिरिंगी दी छान पे आमाल कुले नहीं वाला दौलत चियो जवाना तागर गोपा बेन योद नारे ना दो पता को बेन नारे ना दी छोन चिक दोहरे माता से फ़्याक पोची वैसे बेन इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़्याक पोचे बोले क्यों से यहाँ से नियत ना इमाम ज़मानी फ़्याक चिरकात निस्बत क़ुर्बत लिल्लाह वाजिब में जुदे क़ुर्बतन लिल्लाह ज़रे यहाँ से नियत चीज़ देवी कना सूरह हम को शुरू बे सूरह अल-हम को शुरू बे बिबाला इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे कथौन मना दो दफ़ा गया ज़रबिना मस्जिद जमकरान इन्हों पे जुदे देवी का मस्जिद जमकरान खुरी फ़्याक़ची क्यों और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम खुरी फ़्याक़ची हो वाले दिवीनो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे कथौन मना दफ़ा गया याद ज़िक्र को से
إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك देखने दफा क्या छा बचाना ता दफा क्या छा बचाना देखने यहाँ आगे सूरो छामचुत إياك نعبد وإياك نستعين देखना اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين زرنا देखने यहाँ से قل هو الله بزره قل هو الله بدفع چیک زر بيننا أما ركوع نصوصنا الذكر بو دفع بدون سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده دبي كان سجدين وسا يا ذكر کو دفع بدون سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده دي مثلا يا ركعت مسكا يا حسابك شامچو بمال دبي كان 100 مرتبه اللهم صل على محمد وعلى محمد وسجدين وسا سجدين وسا درود کو دفع کیا دیو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام في اور نماز جعفر طیار صدرینگی صد بلا ایشان دفع جو انجو فیاق چم سنه یا سجده شکر به جده سجده شکر به اعلی سجدین سو سنه دفع کیا اللهم صل علی محمد دیرینگی صد بلا نماز جعفر طیار ساوست نماز جعفر طیار سا ایشان دی بھی تاکید ہے ثواب کو سام سے یوت زبان نماز جعفر تیاری ثواب کو زبان امام موسی کاظم علیہ الصلوۃ والسلام فاپو سی کسال به وقت سوچی کسی نماز جعفر تیار بس دارنا کوئی گناہ کنی تعداد کو اگر بیاتھانگی بیامی ذری حساب خواہیون بس یا اندازہ بس یا دریائی نو یوت پیوت پی یا چیزر اللہ شوی قطری حساب خواہیون نسا خلا اشتحبزات کو خلا ماہ مقصد کو گناہ کا عمل ماہ بکن سویا ماتی سوچے چام جو گناہ چو چاہاں سا میلوس خان سوچو دے اہل بیت اطھاری در مبارک ہے اطھار جو راوی سیزہ سے مولا دی ثواب گاما غیلا جوانا امام فاقو سے کسال جو دو چاہ جوانا دی ثواب کو یا عمل کو نظر سے مخصوص ہو وانا دی نماز جعفر تیار بس نارنا حتی گناہ کا عمل بخشش کو خنسو حتی شکان کا عمل متوسط دعا بیت وانا دی بھی طریقو چین جوانا طریقہ کس کسال بیوشد اے طریقہ چک کنا دو اینا حمد و سورہ زیس دو رکات بشیدنا رکات نیس کسی کا سلام تے حمد و سورہ زیر فی با اللہ دی بھی اخلا یعنی سی چی بے جوانا الحمد و زیس دی بھی کنا رکوی نسو سنا دفات چوغا تسبیحات اربعہ سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر دو زر بينا دبي كان ركوع گوه پدولو دفع چوغا تسبيحات اربعه زر بينا ركوع نسون سنا دفع چوغا تسبيح دفع چو تسبيحات اربعه دبي كان ركوعنا گوسا سنا یا دفع چو تسبيحات اربعه یا حساب کا سجدہ کس کا پدولو سجدہ کس کے نو سجدہ کس کے با اللہ ولدیوں گامس چانا تقریبا خصومگیت سے گوئی یا دیود بیس زیر تا دو مت مطالع آسان پتا یا مسی رکات بشی پیاق بیت فارسی پیاق پر چوخ بیسے دی والا 300 دفعہ دوکسنا تسبیح پکورنا تسبیحات اربعہ زیر دو آسان سوچو وہاں جو 300 دفعہ تسبیحات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو جو 300 مرتبہ دو مطالع سیزس نارنا دو آسان طریقہ سوچو دے ہوتا اچھا جو دادرینگ یا فضیلت کو ضرورت ولا درینگ چھانی دیوی فضیلت کو چند ناز ہے ولا دیوی فضیلت کو مطالعہ روزی نہ تقسیم روزی آما مطالعہ تقسیم کو لو درینگ چھان لا متی زندگی میعاد کو سب مقرر ہوئے مطالعہ چام سے عمر کو چام سے عمریت میں سے ہوئے کو یا جو حج لگو کھان کنی حج لا نصیب کو کھان کنی درینگ می تخربین لو خدا ہی بارگاہ یا جو دماغ لگا سلم قبیلہ بنی کلاب پی نور کنی رالی حساب کو اگر کوئی گناہ یوت نارنا دولا تو روایت پر شوزت ہے شاید خوصا متی نور بائن شنید کا دکتو وانا دوی حساب کو یوت نسا خدا استحفظات کو سکھلا بخشیز پہ دینی ملائکوں زمینی کھاؤ ملو یا جو دو کنا کسل کو مد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا پوسی امام محمد باقر شیدا کہ درنگی دی چھن پہ بارے نکری فاقر 30 یہ جو دی فضیلت کو زمانہ کسل جو شب قدر علاوہ باقی تمام چھن کو پس درنگی چھن کو افضل ہے مقصد کو دی دو سو وتعالى دی صحبت حساب و استغفار چی فقچی روزے یا اطعام فقچی
या जो दिवसा होय जुदे नमाज देवी कना फजीलत जो दिरिंग सान पो साल साबत या शब कदर अल्लाह से दुख पचो को दिरिंग सान पे साब या रोजे बेन दो चाजे वाला इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम fi आपको का सान की खुली fi आपको सा दित सान पो साल साबत सु और मकसद पर दी ताला इमाम ज़मानी fi आपको सो चिक या जो दुआ कुमेल पसो निस अच्छा दुआए अल्लाहुम्मा रज़ुक़ना तौफ़ीक़ अत्ताअत यूसा इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम fi आपको दुआ इंदज़ दुआ को ये जो दुआए फरज इमाम ज़मान अल्लाहुम्मा कुल्ली वलिय्यिकल फरज या जो यूनुस को सूरह ज़ियारत आले यासीन को या जो नमाज जाफर तैयार को नमाज क़ज़ाए हाजात सुसे तुनको हाजात फरिया को दुआए नुदबा या जो या गा मोमिन की परेशानी दूर ब्यायत को या किसी कोई अगर तुमको हाजात चाहिए ना या को रुस्पे ना या को माली परेशानी दुगिया गा किसी परेशानी दुगे परेशानी दूर बैत को सदका भी मयत को दिलिंग इंसान पे बिनो या सदका खैरात भी ना सोसे अजीज अकरबा ला माह बैत को दिवसा शोद है चिकन जुदे यदि अगर सो चिक का होक से या चिक ना ज़र सोसे दिव ला माह बैत को चाहे वाले माह बैत को शो जो खुदाई सिफात من غتان ولا نقام باف ملا بيقو पाया खुदा अरहमर राहिमीन बन सुन मता यो से गुनाह बोल गल बेत लेकिन फिर भी इस्तिगफार चिता मन मता खुदा सी माह बे या वो फरिज़ भी ने मता यो ला माह बे से वो ये मता यो ला माह बे ना खुदा से मता ला माह बे और दियो खुदाई सिफा के चिक ला होक सयदना चिक हो यदना स्निंगे लो कादुरत चना खुदा साथ में बिना दिनी ने देखो ला माफ जर वे तो दो माह बे ना खुदा से गति गुनाह को ला माफ अगतांग में गच्ची लगातांग सिमाह में बे अगर खुदा इसी तरह लगातांग गति गुनाह गामल माफी चलवा दियो बे और दी या अंदाज़ा वैसे दी छाने दो आमाल कुने नु और सोसे गुनाह कुना तौबा भी आयत को या सुई का खातून चियन द दोनों माह भी आयत अक्सर सोसे स्नेन दुल को लपा अलग क्यों से म्यू लपा अलग क्यों से और दी गामा इंशाल्लाह अगर तौफीक सोना आना आमाद बख्शिया नमाज जाफर तैयार पुछी और नमाज इमाम ज़मान पुछी इंशाअल्लाह मतंसी اللهم صل على محمد وعلى محمد परवरदिगार محمد وعلى محمد हरमन से नज़र दीदी सहमा जफरी मुनासिबत से नज़र इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ विलादत व सआदत से नज़र गामी गुनाह ने सगीरा कबीर व अफ़ शद से अल्लाह या तामूनी गा शिकन दुखन गामी गुनाह ने सगीरा कबीर व अफ़ शद से अल्लाह गामी आखिरत या खैर कर गल चुका अल्लाह सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद इला अरवाहिना व इला अरवाहिल मुमिनीन वल मुमिनात सवाब الفاتح